साथियों, इस क्लिनिकल पब्लिक हेल्थ ब्रीफिंग और वजाहती जायजे में खुशामदीद। आज हम जदीद दौर की आलमी सेहत के इस नाजुक मोड़ की बात कर रहे हैं, जहां हम बेवक्त दो मुख्तलिफ महाजों पर खड़े हैं। एक तरफ तर्ज ज़िंदगी से पैदा होने वाली बीमारियों का सैलाब है और दूसरी तरफ वो ढीठ किस्म के मुतअद्दी अमराज हैं जो जान नहीं छोड़ रहे। ये दोहरा बोझ दरअसल हमारे क्लिनिकल सिस्टम्स का सबसे बड़ा और कड़ा इम्तिहान है। क्लिनिकल प्रैक्टिस में रोज़मर्रा के फैसले, वसाइल की तकसीम और मरीजों की देखभाल को अब इन्हीं दो बड़े खतरात के तनाजुर में तरतीब देना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत बन चुका है। आज के एजेंडे पर अगर नज़र डालें तो हम गैर मुताद्दी अमराज की तरफ मुंतकली, अमवात की आलमी वजूहात, मेटाबॉलिक अमराज का तसलसल, जहनी सेहत का बहरान, एंटी माइक्रोबियल मुज़ाहमत, माहौलियाती खतरात और आखिर में बीमारियों के समाजी और इक्तिसादी बोझ का जायजा लेंगे। तो चलिए सीधा मौजू की तरफ चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गैर मुताद्दी अमराज यानी NCDs की तरफ होने वाली इस खतरनाक मुंतकली की। जरा सोचिए, सालाना आलमी अमवात में से पूरे 78%, जी हाँ 78% अमवात अब गैर मुताद्दी बीमारियों की वजह से हो रही हैं। ये कोई मामूली आदाद-ओ-शुमार नहीं है, बल्कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा क्लिनिकल अलर्ट है। 21वीं सदी के इस सबसे बड़े चैलेंज का सीधा सा मतलब ये है कि हस्पतालों के बजट, अमले की ट्रेनिंग और तवील मुद्दती केयर को हंगामी बुनियादों पर बदलना होगा। जब हस्पतालों के वार्ड्स ऐसे मरीजों से भरे रहे हों, तो जाहिर है क्लिनिकल वसाइल को इंतहाई निगहदाश्त से निकाल कर प्राइमरी केयर और बीमारी को शुरू में ही रोकने पर लाना एक नागज़ीर फैसला बन जाता है। अब ये सूरत हाल अचानक खला में तो पैदा नहीं हुई, ये हमारी अपनी तर्ज़े ज़िंदगी की वबा है। गैर सेहत बख्श ग़िज़ाएं, सिगरेट नोशी और बैठे रहने की आदत इसे रोज़ाना ईंधन दे रहे हैं। इसीलिए मोटापे के खिलाफ इब्तिदाई क्लिनिकल मुदाखलत या फेफड़ों के कैंसर की बरवक्त स्क्रीनिंग अब महज एक ऑप्शन नहीं रहा, बल्कि ये बका की जंग है। तिब्बी अमले को चाहिए कि वो प्राइमरी केयर की सतह पर ही खतरे की अलामात को भांपकर फ़ौरन एक्शन लें। कैंसर के बढ़ते केसेस को रोकने के लिए स्क्रीनिंग की आगाही को हर क्लिनिक का लाजमी हिस्सा बनाना होगा, ताकि बीमारी को खतरनाक हद तक पहुंचने से पहले ही रोका जा सके। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि दुनिया भर में अमवात की सबसे बड़ी वजूहात आखिर हैं क्या और उनके क्लिनिकल खतरात की दर्जाबंदी कैसे की जा सकती है। सिर्फ 32 सेकंड, ये वक्त कितना कम लगता है ना, लेकिन बिल्कुल इतनी ही देर में दुनिया में कहीं ना कहीं दिल की बीमारी के बायस एक इंसान की जान चली जाती है। अमराज़े क़ल्ब यानी कार्डियोवैस्कुलर बीमारियां इस वक्त आलमी सतह पर मौत की सबसे बड़ी और बेरहम वजह बन चुकी हैं। क्लिनिकल लिहाज से ये एक ऐसी इमरजेंसी है जो मुसलसल सायरन बजा रही है। इसका मतलब यह है कि हमें इमरजेंसी रिस्पांस को बेहतर करने के साथ साथ आउट पेशेंट डिपार्टमेंट्स में दिल की सेहत की स्क्रीनिंग को बहुत ज़्यादा तेज़ और मौसर बनाना होगा। अगर दुनिया की 10 मोहलक तरीन बीमारियों की फहरिस्त देखी जाए तो एक बहुत वाज़े पैटर्न सामने आता है। अमराज़े क़ल्ब तो खैर सरे फहरिस्त हैं ही, लेकिन सांस की दायमी बीमारियां जैसे कि COPD और ज़ाहिर कोविड-19 ने हमारे निज़ाम तनफ़ुस पर दबाव कई गुना बढ़ा दिया है। इस दर्जाबंदी से तिब्बी अमले को ये समझने में बहुत मदद मिलती है कि इमरजेंसी रिस्पांस और तवील मुद्दती केयर के लिए वसाइल कहाँ लगाने चाहिए। ख़ास तौर पर सांस के अमराज और फेफड़ों के कैंसर के केसेस हमें बता रहे हैं कि मरीजों की बाकायदा मॉनिटरिंग और अलर्ट रहने की कितनी शदीद ज़रूरत है। इन बीमारियों के पीछे एक और खामोश कातिल छुपा है, जिसे हम मेटाबॉलिक अमराज का सिलसिला कहते हैं। आइए उसे समझते हैं। ये बिल्कुल एक डोमिनो इफेक्ट की तरह काम करता है। सबसे पहला पत्थर मोटापा है, जो गिरते ही टाइप 2 ज़ियाबीटिस और हाई ब्लड प्रेशर को मुतहरिक कर देता है, और फिर ये दोनों मिलकर इंतहाई खामोशी से गुर्दे की दायमी बीमारी यानी CKD की बुनियाद रख देते हैं। अब क्लिनिक्स के लिए यहाँ एक ज़बरदस्त और काबिल अमल वर्कफ्लो बन सकता है कि ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीजों की लाजमी और बाकायदा रीनल स्क्रीनिंग हो। अगर हम इस सिंड्रोम को शुरू में ही पकड़कर मरीज की काउंसलिंग कर लें तो गुर्दों को फेल होने से बचाया जा सकता है और डायलिसिस जैसे महंगे और तकलीफ-दे इलाज की नौबत ही नहीं आएगी। जिस्मानी बीमारियों के साथ साथ एक और महाज भी है जिस पर फौरी तवज्जो दरकार है, वो है जहनी सेहत का बहरान। 1 अरब, जी हाँ 1 अरब से ज़्यादा इंसान इस वक्त दुनिया भर में ज़हनी सेहत के मसाइल से नबरदाज़मा हैं। ये एक ऐसी खामोश वबा है जिसने हमारे रिवायती क्लिनिकल ट्रायज को बिल्कुल हिला कर रख दिया है।
اب اسپتالوں کے لیے صرف جسمانی بیماری کی دوا دینا کافی نہیں رہا، نفسیاتی تشخیص کو بنیادی پروٹوکولز کا حصہ بنانا اب ناگزیر ہے۔ جب اتنی بڑی آبادی متاثر ہو تو ایمرجنسی ہو یا جنرل فزیشین کا کلینک، ذہنی صحت کو نظر انداز کرنا ایک بہت بڑی کلینکل ناکامی کے مترادف ہوگا۔ ذرا غور کریں، جب ہر 4 میں سے ایک شخص ذہنی الجھن یا ڈپریشن کا شکار ہو تو یہ مسئلہ کسی بھی طرح جسمانی بیماریوں سے کم نہیں۔ یہاں طبی عملے کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ مریضوں کو ان پیچیدہ خطرات کے بارے میں کیسے بتایا جائے۔ سادہ زبان استعمال کرنا، مریض کے خوف کو سمجھنا اور یہ بتانا کہ جسمانی اور ذہنی صحت آپس میں جڑے ہوئے ہیں بہت ضروری ہے۔ ہمیں ایک ایسا محفوظ ماحول بنانا ہوگا جہاں مریض بغیر کسی جھجک کے اپنی ذہنی کیفیت بیان کر سکے، اور یہی جدید ہیلتھ کیئر کا لازمی جز ہے۔ چلیں اب ان بیرونی خطرات کی بات کرتے ہیں جو اس سارے بوجھ کو مزید بڑھا رہے ہیں، یعنی اینٹی مائکروبیل مزاحمت اور ماحولیاتی مسائل۔ اینٹی مائکروبیل مزاحمت یعنی جب جراثیم پر اینٹی بائیوٹکس کا اثر ہی ختم ہو جائے، جدید میڈیسن کا ایک ڈراؤنا خواب بنتا جا رہا ہے۔ 2019 کے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ ہر 8ویں موت کا تعلق کسی نہ کسی طرح بیکٹیریل انفیکشن سے تھا۔ کلینکل سیٹنگز میں اس کا واحد حل سخت احتیاط ہے۔ ہسپتال کے وارڈز کی صفائی، آلات کی سینیٹائزیشن اور انفیکشن کنٹرول کی حفاظتی چیک لسٹس پر اب کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ طبی عملے کا اینٹی بائیوٹکس کا محتاط استعمال ہی اس بڑھتے ہوئے خطرے کے خلاف ہماری سب سے بڑی ڈھال ہے۔ اور اس سارے بحران میں ماحولیاتی انحطاط جلتی پر تیل کا کام کر رہا ہے۔ ایک طرف فضائی آلودگی سیدھا ہمارے نظام تنفس پر حملہ آور ہو کر COPD جیسے امراض کو مزید بگاڑ رہی ہے، تو دوسری طرف موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے درجہ حرارت میں اضافے نے ملیریا اور ڈینگی جیسے متعدی وائرسز کے پھیلاؤ کو بہت تیز کر دیا ہے۔ اس دوہرے ماحولیاتی حملے نے صحت کے نظام پر بے پناہ دباؤ ڈال دیا ہے۔ ہسپتالوں کو اب ان موسمیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر اپنی ایمرجنسی تیاریوں اور وسائل کو ہر وقت اپ ڈیٹ رکھنا ہوگا۔ آخر میں بیماریوں کے سماجی اور اقتصادی بوجھ پر بات کرنا بھی بے حد ضروری ہے، جو دنیا کے مختلف حصوں میں الگ الگ انداز میں تقسیم ہے۔ دنیا بھر میں بیماریوں کا یہ بوجھ ہر جگہ ایک جیسا بالکل نہیں ہے۔ ایک طرف بڑے شہروں اور ترقی یافتہ خطوں کے جدید ہسپتال موٹاپے، دل کی بیماریوں اور کینسر کے سیلاب سے نمٹ رہے ہیں، اور بالکل اسی وقت دور دراز دیہی علاقوں کے کلینکس اور کم آمدنی والے خطے آج بھی TB اور ملیریا جیسی روایتی متعدی بیماریوں کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اس واضح فرق کو سمجھنا بہت ضروری ہے تاکہ محدود وسائل والے علاقوں میں کم لاگت والی مگر انتہائی مؤثر اسکریننگ کی حکمت عملی اپنائی جا سکے۔ ہیلتھ کیئر پالیسی میکرز کو وسائل وہیں لگانے ہوں گے جہاں ان کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ تو اس بریفنگ کا خلاصہ یہ ہے کہ طبی دنیا اس وقت ایک بے مثال دوراہے پر کھڑی ہے۔ اب صرف ایک محاذ پر لڑنا ممکن نہیں رہا۔ سب سے اہم اور بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے کلینکل سسٹمز میں اتنی لچک ہے کہ وہ ایک طرف طرز زندگی کی وبا کے لیے وسائل کی بروقت فراہمی یقینی بنا سکیں اور ساتھ ہی ساتھ لا علاج ہوتے ہوئے متعدی امراض کا ڈٹ کر دفاع بھی کر سکیں؟ کیا ہم پرائمری لیول پر ہیلتھ کمیونیکیشن کو اتنا مؤثر بنا سکتے ہیں کہ مریض خود کو بااختیار محسوس کرے؟ یہی وہ سوالات ہیں جن پر ہمیں آج اور ابھی سے مل کر کام کرنا ہوگا، کیونکہ انہی کے جوابات میں عالمی صحت کے مستقبل کا فیصلہ چھپا ہے۔